अपोजिशन रहनुमा इस वक्त मीडिया टॉक कर रहे हैं कि आज से लेकर इतवार तक जिस दिन वो चाहे वोटिंग करा ले, ये आइन और कानून की बात हम उसको मानते हैं, लेकिन आज स्पीचेज होनी थी, उसकी खातर जो क्वेश्चन आवर था, यानी सवालात का जो वक्त है मुकर्रर, तमाम उन मेंबरान ने जिन्होंने सवालात पूछे थे मुख्तलिफ मामलात के ऊपर, उन्होंने कहा कि हम फोरगो करते हैं, आप वोटिंग कराएं और आज इस बात का फैसला हो जाए। फिर आपने देखा कि किस तरीके से वो डिप्टी स्पीकर आज चेयर कर रहे थे। जो ही उन्होंने देखा कि कोई भी मेंबर सवाल करने के लिए तैयार नहीं और वो वक्त का ज़िया नहीं चाहता और इसका जो मोशन है उसके ऊपर वोटिंग चाहते हैं, तो वो उठ खड़े हुए और वो अंदर भाग गए। मैं और भाई बिलावल साहब हम गए वहाँ पर, जो सेक्रेटरी हैं उनसे मैंने पूछा ये आपने क्या किया, उनके जी एंड आई एम कोटिंग हिज वर्ड्स, जो स्टाफ था कि जी बिल्कुल स्पीच होनी थी, हमने बताया था स्पीकर को और इन्होंने जो कुछ किया है वो उनकी मर्जी है, लेकिन हमने उनको ब्रीफ कर दिया था। उन बेचारों का कोई कसूर नहीं, जो उसकी प्रैक्टिस थी, प्रोसीजर था, कानून था, उसको उन्होंने आज फिर नहीं उन्होंने फॉलो किया। ये देख लें 8 मार्च से लेकर आज हो गई है 31 मार्च के इस दौरान में किस तरह आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं और मुल्क के अंदर पूरे 22 करोड़ आवाम को किस तरह उनके मैंडेट, उनकी जो मुतालबात हैं जो कि पार्लियामान में तमाम मुतअद्दिदा अपोजिशन वाले उनकी ख्वाहिशात पर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन पेश की है। अदालत उज़्मा भी देख रही है, पूरी जो जुडिशरी वो देख रही है, पूरा मुल्क हैरान है, परेशान है कि ये क्या हो रहा है, खुदारा क्या गदर मचा है। मैं समझता हूँ कि हमने ये फैसला किया था कि हम कोई गैर पार्लिमानी बात आज नहीं करेंगे ताकि किसी को कोई मौका नहीं मिले, और हमने इस तरह किया। आज पूरी कौम ने देखा इन कैमरास के ज़रिए कि अल्हम्दुलिल्लाह जो फिनिशिंग लाइन है जिससे कि हुकूमत को आइनी तरीके से डिफीट दी जाती है वज़ीर आज़म को, यानी उनको उनके ख़िलाफ़ हम 172 जो नंबर जो चाहिए अदम एतमाद को कामयाब कराने के लिए इस मोशन को, वो आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम ने देखा कि आज पार्लियामान में मौजूद थे मुतअद्दिदा अपोजिशन की छतरी तले, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो PMLN है, JUI है, वो BNP मैंगल है, वो जमहूरी वतन पार्टी है, वो पाकिस्तान मुतअद्दिदा कौमी मूवमेंट है, वो चाहे वो BAP है, वो चाहे वो हमारे इंडिपेंडेंट साथी हैं ANP है, सब ने मिलकर आज पूरी कौम को दिखाया कि हम 172 लोग आपके सामने खड़े हैं। अब इसके बाद क्या सिलेक्टेड वज़ीर आज़म के पास कोई अखलाकी, सियासी, कानूनी, आइनी जवाज़ बाकी रह गया है? अगर इसके बाद भी वो इस मामले को अपना धींगा मुश्ती से और धमकियों से और बेजा गलत इल्ज़ामात लगाकर अगर इस मामले को वो ड्राई करना चाहते हैं, तो वो आइन शिकनी के वो मुर्तकब हो रहे हैं स्पीकर भी। और स्पीकर साहब ने तो पाकिस्तान की तारीख में अपना नाम स्याही से स्याह हरूफ में लिखा लिया है। अब मैं आता हूँ कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने जो इल्ज़ामात जो लगाए और जिन अल्फाज में जो हमारी जो मुअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं पार्लियामान में या पार्लियामान से बाहर, उनको जिस तरह पुकारा, पूरी कौम का सर शर्म से झुक गया है। और घटिया तरीन इल्ज़ामात, झूठे इल्ज़ामात कि जनाब नवाज शरीफ को अपना बाहर से उनको पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत के लिए नवाज शरीफ ने राब्ते किए हैं। और क्या इसराइल के भी कहा, इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसीज, इमरान नियाज़ी मेरा मुंह न खिलवाओ, हम उस घटिया लेवल पर नहीं जाना चाहते जहां तुम जा चुके हो, वगरना जो अच्छी जो कौम बात सुन सकती है वो तो मैं कह सकता हूं कि तुम्हारे आपके जो फॉरेन फंडिंग में जो डोनर्स हैं वो कौन हैं, वो उसमें हिंदुस्तानी भी हैं और उसमें वो अपना इसराइली भी हैं। बात इसराइली या हिंदुस्तानी की नहीं है,
फॉरेन फंडिंग कानून में गैर मुल्कियों से, चाहे वो कोई गैर मुल्की मुसलमान क्यों ना हो, उससे आप कंट्रीब्यूशन नहीं ले सकते। आपने उनसे ये अपना लिए हैं, आपने ये फंड्स लिए हैं और आपने डिक्लेयर नहीं किया, आपने छुपाया, आपने स्टेट बैंक से छुपाया, आपने रिटर्न में शामिल नहीं किया। ये बहुत मैं समझता हूँ कि जुल्म और ज़्यादती है। और अब आप घटिया इल्ज़ामात में उतर आए हैं। बदजुबानी तो आपका तकिया कलाम है, उसमें हम कभी जवाब नहीं देंगे। और आपके जो करप्शन, आपके नाक के नीचे जो अरबों खरबों की करप्शन हुई है, पूरी कौम जानती है। आपके घर में करप्शन है, आपके वो जो खातून है, मैं अपना वज़ीर-ए-आज़म की जो मोहतरमा उनकी वाइफ, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन एक और खातून है जो फ्रंट पर्सन है, जिन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की और दुबई पैसे भिजवाए। इल्ज़ाम लगाना बड़ा आसान है, साबित करना बड़ा मुश्किल है। इमरान नियाज़ी घटिया इल्ज़ामात लगा रहे हैं नवाज शरीफ के ऊपर, और किस तरह आप मुअज़्ज़ज़ लोगों को आप पुकार रहे हैं। आपको अपने गरेबान में आपको झांकना चाहिए। आपको अपने भाई जरा बात सुने, भाई बात सुने, भाई और फिर और भाई आप बात सुने, बात सुने। और इस तरह आप अपना बात करते हैं अमर बिल मारूफ की बात करना, या रियासत मदीना की बात करना, और अरबों खरबों की करप्शन हो अपना, चाहे वो LNG के वो के अपना प्रोजेक्ट्स हों। आपने गैस में आपने अरबों की करप्शन करवाई, आपने चीनी की एक्सपोर्ट में अरबों की करप्शन करवाई, आपने गंदम की एक्सपोर्ट में फिर इंपोर्ट में अरबों की करप्शन करवाई। सब्सिडी के नाम में आपने अमीर लोगों की जेबें भरी, गरीब को आपने मार दिया, उसकी जेब काट ली, उसको दवाई नहीं मिली, उसको इलाज नहीं मिला, उसके बच्चों को तालीम नहीं मिली, और शीर खर बच्चे को दूध नहीं मिला। ये आपका दिन रात नाम लेना रियासत मदीना का, और काम उसके बिल्कुल उलट करना। मैं क्या बात करूं। इस तरह तो हमें देखे ना, जो कुरान करीम में आता है कि जो शैतान जो है उसके वसवे से बचो। मैं कुरान करीम में आता है, मैं किसी और शख्स की बात नहीं कर रहा, मैं कुरान करीम में जो जिक्र है मैं उसकी बात करता हूँ। इसलिए आज पूरी कौम के सामने मुतहदा अपोजिशन जो है वो कामयाब हो चुकी। हम ये अपना जीत चुके ये मोशन। अब 22 करोड़ आवाम ने इसका फैसला करना है इंशाअल्लाह। हाँ सॉरी, एक खत जो जिसका जिक्र करते हैं, मैंने कहा था पार्लियामान में लाएं, दिखाएं। आज भी पार्लियामान में नहीं लाए, कमेटी को अपना भेज दिया, और फिर मुतहदा अपोजिशन को इनवाइट नहीं किया। मुझे ज़ुबानी पैगाम मिला अपनी छोटी बहन से कि जी आपको, वो भी ज़ुबानी 5 बजे। मैंने कहा मुशावरत करें अपने जॉइंट अपोजिशन से। उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल नहीं, हम जाएंगे। ये ख़त झूठा और बिल्कुल फ्रॉड है। जिस तरह ये शख्स दिन रात फ्रॉड करता है, झूठ बोलता है, लूटन मारता है, ये भी उसी तरह का फ्रॉड ये ख़त है। इसके मदरजात आप पढ़ें तो इस तरह के मेमोस तो दिन रात आते रहते हैं तमाम हमारे सफारत खानों से। इसमें क्या है, ऐसी बड़ी बात साबित करे कि किस मुल्क ने पाकिस्तान के अंदर एक्चुअली मुदाखलत की है, सबूत लेके आए कौम के आगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम सुरखरू हुई, जॉइंट अपोजिशन सुरखरू हुई। PTI का वज़ीर-ए-आज़म, सेक्रेटरी वज़ीर-ए-आज़म आज वो शिकस्त खा चुका है, और वो इखलाकी तौर पर, सियासी तौर पर और आइनी तौर पर, कानूनी तौर पर आज इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी हम नेशनल असम्बली पहुंचते हैं तो इमरान खान साहब शिकस्त खाता है। आज मुत्तहिदा अपोजिशन ने 175 मेंबर्स हाउस में प्रोड्यूस करके खड़ा करके ये साबित कर दिया कि अब कोई रास्ता नहीं है इमरान को भागने के लिए। आज भी स्पीकर साहब को इस्तेमाल करके अदम एतमाद के भय से तो भाग गया, लेकिन वो कब तक भागेगा। हर किसी का पांव पकड़ रहा है कि मेरा कुर्सी बचाए, लेकिन कैसे बचा सकते। अब जब हमारे पास अक्सरियत है, जमात इत्तेहादी अब अपोजिशन के साथ शामिल हो चुके हैं, अब कोई सेफ पैसेज नहीं रहा, अब कोई सेफ फेस सेविंग नहीं रहा, अब कोई बैकडोर रास्ता भी नहीं रहा। हाँ, एक ऑनरेबल तरीका है, ऑनरेबल वे है कि वज़ीर-ए-आज़म इस्तीफ़ा दे और शहबाज शरीफ साहब को, हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को
वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का मौका दे, या ये भागने का सिलसिला बंद करो, आए पार्लियामान में हमारा सामना करो और हमें पुरअज़म इज़्ज़त के साथ तरीक़ा के मुताबिक, आइन कानून और जमहूरी रवैया के मुताबिक हम अपना गिनती करवाते हैं और मुल्क को इस क्राइसिस से, इस बुरान से, इस मुश्किल से निकालते हैं। अब अगर इमरान खान ये समझता है कि वो इस वक्त NRO ले सकता है तो इसके लिए बहुत ही देर हो चुका है। खान साहब को ये जो कदम उठाए जा रहे हैं ये ना सिर्फ इमरान के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं मगर मुल्क के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं। इमरान ने ये फैसला किया कि जाते जाते जितना भी नुकसान में पाकिस्तान का फॉरेन पॉलिसी को पहुंचे सो तो पहुंचा दे, पाकिस्तान की मईशत को तो पहुंचा दे तो पहुंचा दे, जितना भी नुकसान मैं पाकिस्तान के सारे इदारों को पहुंचा सकता हूं मैं पहुंचा दूं, मगर अपना कुर्सी बचाने के लिए ये नामुनासिब बात है। और हम मुत्तहिदा अपोजिशन जो बात खान साहब को पहुंचाना चाहते हैं कि जिस तरीके से वो इसको इख्तिदार मिला वो तो बहुत ही मुतनाज़ा था, जिस तरीके से इससे इख्तिदार छीना गया वो तो जमहूरी तरीका, सारे इदारे अपने दायरे में रह के काम करते हैं, तो ये जमहूरियत की जीत है। अगर खान साहब को हटाने के लिए हमने अदालत पे ना ही कटकटाया ना किसी और इदारे के सामने आए तो ये वेलकम किया जाए ये बात, और जो जमहूरी तरीका है उसको रिस्पेक्ट करे, अपना ओहदा से हटे, जाते हुए अब अपने आप की थोड़ा सा इज्जत पाकिस्तान के अवाम के नज़र में अपने आप के लिए आपकी कायम कर सकते हैं। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। तफसीलन गुफ्तगू हो चुकी है। मैं सिर्फ़ उसमें इतना इजाफ़ा करना चाहता हूँ कि आज पार्लियामान में मुत्तहिदा अपोजिशन ने यह फ़ैसला किया था कि माजी में हुकूमतों को, उनके वज़राए आज़म को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इक़्तिदार से अलग किया गया और हर वज़ीर आज़म आज तक वो सवाल ढूंढ रहा है कि मुझे क्यों निकाला। लेकिन हम इस वज़ीर आज़म की मुकम्मल तशफ़ी करना चाहते थे कि आपको क्यों निकाला जा रहा है, लेकिन उनका स्पीकर और उनका डिप्टी स्पीकर नहीं चाहता कि उनको ये तशफ़ी हो कि उनको क्यों निकाला जा रहा है। सो हम उम्मीद करते हैं कि हमें मौका दिया जाएगा कि हम अपने अदम एतमाद को पर डिबेट उस दिन भी कर सकें कि जिस दिन वोटिंग होगी। मुझे यकीन है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर आइन को अपने हाथ में नहीं लेंगे। और इसके साथ साथ मैं ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मुख्तलिफ़ ज़राए से ख़बरें चलाई जा रही हैं कि हम 1 लाख लोगों को इस्लामाबाद में जमा करेंगे। किस बुनियाद पर जमा करेंगे? अगर आप 1 लाख लोग जमा करेंगे तो फिर हमारा भी ये इस्तेहकाक है कि हम अपने मेंबरान को तहफ़्फ़ुज़ दें और ये तुरफ़ा तमाशा अब मज़ीद नहीं होना चाहिए। इससे हम मुल्क को बचाना चाहते हैं। हमारे पास ताकत होने के बावजूद हमने आइन और कानून का रास्ता इख्तियार किया। हम किसी बदमज़गी की तरफ नहीं जाना चाहते, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ इस तरीके से निपटा जाए तो फिर जो रास्ता अपने लिए आप पसंद करते हैं उसी तरह का आपको जवाब मिलेगा। मैं अपने दीगर कायदीन को भी मौका देना चाहता हूं, लेकिन अपनी तरफ से मैंने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि हम 2 टोक और बिल्कुल साफ ऐलान करते हैं कि हम अपने मेंबरान को प्रोटेक्ट भी करेंगे और अदम एतमाद को कामयाब भी कराएंगे और इंशाअल्लाह मियाँ शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाएंगे। उनको अपने वज़ीर आज़म की कुर्सी से हटने की इतनी तकलीफ़ नहीं होगी कि जितना मियाँ शहबाज शरीफ साहब को उनके कुर्सी पर बैठने की तकलीफ़ होगी। और उसने जो तकलीफ़ कौम को पहुँचाई है तो हम भी मियाँ शहबाज शरीफ की
सूरत में उनको तकलीफ पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। एक मिनट भाईजान, एक मिनट भाईजान, एक मिनट भाईजान। अपोजिशन रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान को मौसूल होने वाले धमकी आमेज़ मरासले पर एतमाद में लिया। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में आला सिविल व अस्करी हुक्काम ने शिरकत की। इजलास में वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, वज़ीर इत्तलात और दीगर वफाकी वज़ीर भी शरीक हुए। वज़ीर आज़म इमरान खान को हटाने की साजिश बैनुल-अक़वामी हुकूमत की ख्वाहिश पर तरतीब दी गई। साजिश नवाज शरीफ के लंदन फ्लैट से शुरू हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं हुकूमत आईनी तरीके से हटाई जाती तो हर्ज नहीं था। साबित हो चुका अपोजिशन के बाज़ रहनुमा बैरूनी अकाउंट से डिक्टेशन ले रहे हैं। मीडिया के कुछ लोग भी साजिश में मुलव्वस हैं। मीर जाफ़र और मीर सादिक वैसे ही साजिश कर रहे हैं जिससे हिंदुस्तान को गुलाम बनाया गया। के कुछ सरकर्दा रहनुमा साजिश में पूरी तरह मुलव्वस है, बैरूनी ताकतों से डिक्टेशन ले रहे हैं। अपने फैसले को ज़रा होल्ड कीजिए। ये जो मीटिंग हो रही है नेशनल सिक्योरिटी की, इसमें आएँ, खुद वो डॉक्यूमेंट देखें जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये नतीजा अखज़ करने पर मजबूर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान को हटाने की साजिश एक बैनुल-अक़वामी हुकूमत की ख्वाहिश के ऊपर तरतीब दी गई। ऐसी साजिश है जिसमें कुछ पाकिस्तान के मीडिया के सीनियर लोग भी शामिल हैं। हदायत कहीं से आई, लेकिन नवाज शरीफ के अपार्टमेंट से यह साजिश शुरू हुई। ये लड़ाई इमरान खान की नहीं है, पाकिस्तान के अवाम की लड़ाई है, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की लड़ाई है। यहाँ के मीर जाफ़र और मीर सादिक उस साजिश में मसरूफ है जिससे हिंदुस्तान को गुलाम बनाया गया था। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर बड़ी मदाखलत भी है, रजीम चेंज करने की ये कोशिश भी इसे कहा जा सकता है। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख के तरीन दिनों में तारीख में रकम किए जाएंगे। जो आने वाले दिन है कौम साबित करेगी कि ये इमरान खान के साथ खड़े। अमरीकी ओहदेदार ने पाकिस्तानी सफ़ीर से सख्त बातें की। सीनियर सहाफ़ी नसीम ज़हरा ने ट्वीट में बता दिया। नसीम ज़हरा ने बताया कि अमरीकी अंडर सेक्रेटरी स्टेट ने पाकिस्तानी सफ़ीर को मुलाकात के लिए बुलाया। डॉक्टर असद को कहा गया जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान हैं ताल्लुकात बेहतर नहीं होंगे। सफ़ीर को बताया गया इमरान खान के जाने पर पाकिस्तान की गलतियाँ माफ़ हो सकती हैं। नसीम ज़हरा ने इस पर तबसरा किया कि सरकारी मुलाकातों में ऐसी गैर मामूली और सख्त बातचीत हैरान कुन है। सब इस तरह के इश्तियाल अंगेज़ रवैये की मजम्मत करें। कौम किसी धमकी या साजिश के तहत किसी वज़ीर आज़म को हटने देगी, ना किसी और को आने देगी। मामूर खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं वज़ीर आज़म किसी से वे आउट नहीं मांगेंगे। वज़ीर आज़म ने कोई ऑप्शन मांगना हुआ तो अवाम से मांगेंगे। ये कौम भले वो नून का वोटर हो, पीपल्स पार्टी का वोटर हो, अब आप देखिएगा कि ये कौम अपने बेटे इमरान खान के साथ जुड़ के खड़ी कैसे होती है। किसी की धमकी और धौंस के ऊपर पाकिस्तान में कोई वजीर आजम ना बनाया जा सकेगा ना हटाया जा सकेगा। वजीर आजम बड़ी शान से इस लड़ाई के अंदर जाएगा। लड़ाई हमारी इन बोनों के साथ थोड़ी, इनकी क्या औकात है। वजीर आजम की लड़ाई तो साम्राज्य के साथ है जो पाकिस्तान के ऊपर अपनी हाकमियत चाहता है। आप लोग तो ब्रोकर हैं, ब्रोकर, किराए के ब्रोकर। वजीर आजम ने बिल्कुल ऐसी कोई पेशकश नहीं की कि वो इस्तीफा दे रहे हैं। वजीर आजम ने बिल्कुल इनसे कोई रास्ता नहीं मांगा। इनका डट के मुकाबला करेंगे। इन्हों के जेडे पिछे सौरे ने उन्होंने भी मुकाबला करांगे। चीन का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाक़ाई सालमियत, कौमी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल हिमायत का ऐलान। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा ने बताया एनखोई में वज़ीर ख़ारजा वांग यी के शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा कि चीन पाकिस्तान का काबिल एतमाद दोस्त और मजबूत तरीन हामी है। एशियाई मुल्कों में कैंपों की महाज़ाराई वाली कैफियत को न दोहराया जाए। सर्द जंग के दौर की सोच को दोबारा परवान चढ़ने नहीं देंगे। छोटे और दरमियाने दर्जे के मुल्क ग्रेट पावर गेम में आलाकार या शिकार नहीं बनेंगे। और ये अहम गुफ्तगू सामने आई है चीन के वज़ीर ख़ारजा की, और उनकी मुलाकात भी हुई वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी से। शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। शाह साहब बहुत शुक्रिया। बड़ा अहम बयान चीन का सामने आया एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान को धमकी आमेज खत मिला है और आपसे मुलाकात में गुफ्तगू हुई। मजीद क्या बातें हुई ज़रा आप हमें बताइएगा। जी, मैं अभी लैंड किया है मैंने, मैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे हूँ और मैं इंशाल्लाह अभी वज़ीर आज़म से मिलूँगा और जो मेरा वहाँ तबादला ख्याल हुआ है
مختلف وزراء خارجہ سے، جس میں چین کے وزیر خارجہ ہیں، روس کے وزیر خارجہ ہیں، ایران کے وزیر خارجہ ہیں، افغانستان کے وزیر خارجہ ہیں، ترکمنستان کے وزیر خارجہ ہیں، ازبکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، ان سب کا، انڈونیشیا کی وزیر خارجہ ہیں. تو میں اپنا جو میری میٹنگز ہوئی ہیں، جو ٹرائیلیٹرل ہوا ہے، جو نیبرنگ کنٹریز کا جو گفتگو ہوئی ہے، میں انشاءاللہ وہ خلاصہ وزیر اعظم کو پیش کروں گا. ٹھیک ہے. شاہ صاحب، ظاہر ہے آپ اس پر آپ نے کہا کہ وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے، لیکن جو موجودہ تناظر میں ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، جس دھمکی آمیز خط کی بات ہو رہی ہے، اس میں یہ اہم بیان دیا ہے، تو انٹرنیشنلی کتنی امپورٹنس ہے اس بیان کی، اس پر کیا کہیے گا؟ دیکھیے، میں اس کے بارے میں تفصیلات جو ہیں وزیر اعظم سے شیئر کر چکا ہوں. جو میری معلومات تھیں، جو میرے علم میں تھا، میں نے ان کو بر وقت اطلاع کر دی تھی، ان سے شیئر کر لیا تھا. اب جو کابینہ کا اسپیشل اجلاس ہوا ہے کل، اس میں موجود نہیں تھا، لیکن میں وزیر اعظم سے مل کر ہی ان سے رہنمائی حاصل کروں گا کہ اس میں کیا ڈسکس ہوا اور آگے کیسے بڑھنا ہے. شاہ صاحب، یہ بتا سکتے ہیں آپ کے جو مراسلہ تھا وہ ڈسکشن میں آیا، متن کے مندرجات ڈسکس ہوئے؟ میں اس میٹنگ میں، کابینہ کے اجلاس میں میں نہیں تھا. نہیں، آپ کی جو چائنا میں ملاقات ہوئی ہے چینی وزیر خارجہ سے، اس کے بعد ظاہر ہے یہ بیان. نہیں، دیکھیے بات سنیے، میں جو میری وہاں گفتگو ہوئی ہے وہ ان کے اور میرے درمیان ہے، اور اس کو میں یہ پبلک نالج کے لیے نہیں ہے. تو یہ جو بیان آیا ہے چینی وزیر خارجہ کا، اس کی امپورٹنس پھر آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، یہ تو ایک ان کی پالیسی ہے، ان کا پالیسی اسٹیٹمنٹ ہے، اور بڑا مثبت اسٹیٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے. شاہ محمود قریشی صاحب پہنچے ہیں پاکستان، چائنا کے دورے سے گفتگو کر رہے تھے RY نیوز سے. بہت شکریہ. وفاقی وزیر بحری امور علی زیدی کہتے ہیں کہ ڈالر کی چمک میں آج حکومت گرائیں گے تو یہ شرمناک سلسلہ کیسے روکیں گے؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آئندہ نسلیں بھی بیرونی شر انگیزوں کی غلامی میں جکڑی رہیں؟ ایک مہذب قوم اس شرمناک روایت کی اجازت نہیں دے سکتی. وقت آن پہنچا ہے کہ پوری قوم اس بدماشی کے خلاف اٹھ کھڑی ہو، حق کا ساتھ دیں. بطور آزاد قوم سر اٹھا کر جینا ہے یا غلامی کی زنجیروں کے بوجھ تلے رینگنا ہے؟ عمران خان جب سے وزیر اعظم بنے، بیرونی قوتیں ناخوش ہیں. عزت نفس کا تحفظ اور آزاد و خود مختار پاکستان ان قوتوں کو قبول نہیں. عالمی فتنہ انگیز سیسا پلائی اس دیوار کو منہدم کرنے کی سازشیں رچا رہے ہیں. ناپاک سازش سے منتخب حکومت کا تختہ الٹنے میں بیرونی ہاتھ کی شمولیت ہے. ناپاک سازش ہماری قومی سلامتی، خود مختاری اور جمہوریت پر حملہ ہے. سیاہ دھن بچانے کی خواہاں اپوزیشن ناپاک منصوبے کو کاندھا دے رہی ہے. قوم بیرونی فتنہ گروں کے ہاتھوں ملک بیچنے والوں کے چہرے یاد رکھے گی. بھارت کو پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کا موقع مل گیا. بھارتی میڈیا پر وزیر اعظم عمران خان سے متعلق جعلی اور من گھڑت خبروں کا بازار گرم ہے. بے بنیاد خبروں کے ساتھ ہندوستانی میڈیا کا منفی پروپیگنڈا زور و شور سے جاری ہے. بھارتی میڈیا پاکستانی وزیر اعظم کے استعفے سے متعلق جھوٹی خبریں چلا رہا ہے. یہی نہیں، اسمبلیاں تحلیل کرنے کی بے بنیاد خبریں بھی شہ سرخیوں میں شامل ہیں. بوکھلاہٹ کا شکار بھارتی میڈیا نے نمبر گیم خود سے بدلنا شروع کر دیا. کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. گورنر سندھ عمران اسماعیل اس وقت میڈیا ٹاک کر رہے ہیں. اس اجلاس کا انہوں نے بائیکاٹ کیا. اس بائیکاٹ کے پیچھے دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں. پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں بتایا جائے کہ یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. جب ان کو بلایا ہے تو وہ چلے گئے، آ نہیں رہے. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ انہیں اس کا علم ہے. میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ انجام نتیجہ جو بھی ہو، پاکستان کی قوم اس وقت بڑے غصے میں ہے اور وہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. ہم نے اگر جو حرکتیں ہم دیکھ رہے ہیں، جو لوگوں کے ضمیر سندھ ہاؤس میں جاگ رہے ہیں، یہ سندھ ہاؤس بھی ضمیر جاگنے کا ایک مرکز بن چکا ہے. جو سندھ ہاؤس جاتا ہے اس کا ضمیر جاگ جاتا ہے. میں بھی سندھ ہاؤس میں ہی رہ رہا ہوں، لیکن میں ابھی تک میرا ضمیر وہی کہہ رہا ہے جو حق اور سچ کی بات ہے. لیکن جو وہاں ٹینٹ لگایا گیا ہے، ٹینٹ کے اس طرف ضمیر جاگنے کا پروگرام ہے اور ٹینٹ کے اس طرف وہ لوگ ہیں جو اپنے قول و فعل پہ کھڑے ہوئے ہیں. ابھی تک میں جو یہاں پہ گئے ہیں ٹینٹ کے اس طرف،
اپنے ضمیر کو بیچنے، میں ان سے یہ مخاطب ہوں کہ خدا کے واسطے مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اپنے گھر والوں کو کیسے فیس کریں گے. ان کے گھروں میں لوگ ان کے ساتھ ان کو کیا شکل دکھائیں گے کہ آج تک تو عمران خان بہترین آدمی تھا، کل تک عمران خان بہترین آدمی تھا، آج رات اچانک سے ان کا ضمیر جاگ گیا اور انہیں پتہ چلا کہ وہ تو بڑی غلطی پر تھے. اور اصل لوگ جو پاکستان کو بچائیں گے وہ مولانا فضل الرحمان ہیں، وہ نواز شریف ہیں، اور وہ آصف علی زرداری ہیں جن کی پارٹنرشپ میں یہ ملک بچے گا. یہ کس طرح وہ اپنی اولادوں کو بتانا چاہیں گے، کیسے وہ گھر جا کے یہ چیزیں دکھائیں گے، یہ میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں، وہ بھی دیکھیں گے، پاکستان کی قوم بھی دیکھے گی، ان کی اولادیں بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. سر پہلی بات ہے اپوزیشن آپ کے اس خط کو مان ہی نہیں رہی کہ یہ خط ٹھیک ہے. ساتھ آپ مجھے یہ بتائیں سر کہ 172 کا فگر کس طرح پورا ہوگا؟ کیا امید آپ نے لگائی بیٹھے ہیں آپ؟ کیا ایم کیو ایم واپس آئے گی؟ کیا اتحادی جو آپ سے گئے ہیں وہ واپس آنے کی آپ کو امید ہے؟ کیا ایسی چیز آپ کے پاس موجود ہے؟ دیکھیں، میں یہ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہی میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اسی لیے آج اسپیشل اجلاس سیکیورٹی کا بلایا گیا تھا نیشنل اسمبلی کے اندر، جس میں سمجھ رہا تھا کہ آج یہ اپوزیشن والے آئیں گے، انہیں ہم ثبوت دکھائیں گے، شواہد دکھائیں گے، اور وہ اس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے کہ انہیں آگے کس طرح چلنا ہے. لیکن اگر پاکستان کو ایک ٹیلی فون کال اور خطوط پہ چلانے کا ان کا خواب ہے جس کو یہ پورا کرنا چاہتے ہیں، تو یہ قوم انشاءاللہ اتنی غیرت مند ہے کہ وہ یہ قوم پورا نہیں ہونے دے گی وہ ان کے یہ خواب. عمران صاحب یہ بتا دیں کہ جب یہ جو لیٹر ہے عدم اعتماد دائر ہونے سے 2 روز قبل پہلے آئے، لیکن جب عدم اعتماد دائر ہوئی تو وزیر اعظم کہتے رہے کہ میں اسی چیز کا انتظار کر رہا تھا کہ یہ میرے خلاف دائر ہو، اور وہ شکر بھی ادا کرتے رہے. پھر اس کے بعد آج جو صورتحال ہے وہ اس لیٹر کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد ایک طرف ہے، لیکن وہ جب عدم اعتماد ہے لیٹر اس سے پہلے آیا. اس پہ اسی موضوع پہ وزیر اعظم آج تفصیلی گفتگو رکھیں گے، اور وہ وزیر اعظم خود ہی بتائیں گے، وہ میرا بتانا مناسب نہیں ہے. اور ایم کیو اور پیپل پارٹی کا الائنس سندھ میں کراچی میں خاص کر کے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ایک ان ہولی الائنس ہے. یہ پہلے بھی ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کی پارٹنرشپ کا مزہ چکھ چکی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کے جو فالوورز ہیں، جو ووٹرز ہیں، وہ اس بات پہ ناراض ہیں کہ جو یہ فیصلہ ہوا ہے، یہ فیصلہ کسی صورت بھی، آپ لکھ لیں میری بات، میں کراچی سے ہوں، کراچی میں پیدا ہوا ہوں، کراچی میں مروں گا، کراچی میں ہی میری تدفین ہوگی. میں یہ آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں کہ یہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا جو یہ اس وقت الائنس بنا ہے، یہ بہت شارٹ ٹرم ہوگا. اس سے بہت بڑا نقصان پیپلز پارٹی کو، ایم کیو ایم کو اٹھانا پڑے گا. اس کے تمام فوائد جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو حاصل ہوں گے. ایم کیو ایم کے ووٹر کو اس سے کخ بھی نہیں ملنا. سر یہ بتائیے گا کہ آخری سر یہ گورنر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا انٹرنیشنل سازش ہوئی اس حکومت کے خلاف اور پیسہ چلایا گیا، آپ کے جو اتحادی چھوڑ کے گئے کیا انہوں نے بھی پیسے لیے یا وہ کیوں گئے؟ یہ وزیر اعظم، میں نے آپ کو کہا نا کہ تفصیلی گفتگو آج وزیر اعظم کریں گے. سے کس نقطے پر اتحاد نہیں ہو سکا آپ کا سر؟ کون سی ایسی آفر تھی جو ایم کیو ایم کو آپ نے دی؟ کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس میں اتحاد نہ ہونے کی کوئی صورت پیدا ہوتی. جو ایم کیو ایم کی ڈیمانڈز تھیں وہ زیادہ تر دیکھی جا رہی تھیں. جو ان کے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ 3 ان کی بیسک ڈیمانڈز تھیں، ان کے دفاتر کی، ان کے جو لوگ مسنگ لوگ ہیں جو ان کو بازیاب کرانے کی، اور ان کے کیسز کے اوپر تیزی لانے کی. وہ ساری چیزوں پہ بات ان سے ہو رہی تھی، مگر یہ انہوں نے اپنا فیصلہ کیا، اپنا فائدہ دیکھتے ہوئے کیا ہوگا. ہوشیار لوگ ہیں، بے وقوف تو نہیں ہیں کہ وہ ایسا کچھ کریں. یہ آپ اگر ایم کیو ایم سے پوچھیں، یہ ایم کیو ایم سے پوچھیں کہ وہ ان کو ایسی کون سے فوائد وہاں سے مل رہے تھے جس کے پیچھے انہوں نے اپنی 4 سال کی پارٹنرشپ کر دے. صرف ایک بات پہ، کیا ایم کیو ایم سندھ کی ٹوپی پہن کر اب کراچی آئے گی اور اجرک پہن کر پارلیمنٹ میں ایوان میں صوبائی اسمبلی میں جائیں گے؟ یہ تو وہی بتا سکیں گے. کس طرح سے آپ نے راضی رکھا ہوا؟ جی ڈی اے نہیں چھوڑ کے کیا باقی تو ہم بتاتے چلے وزارتوں کی مختلف جو ان کو مراحت ان کی پیشکش کرتے رہے، تو کیا آپ نے اس ٹائم ان سے اس لیٹر کے بارے میں کوئی ڈسکشن نہیں کی؟ آج آپ نے قومی سلامتی جو کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا، نہ پرائم منسٹر کے، اتنا سیریس معاملہ تھا، تو کیا پرائم منسٹر ظاہر ہے کہ دیکھیں وزیر اعظم نے آج بہت انتہائی مصروف دن گزارا. انہوں نے نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ آج کی ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ تھی. انہوں نے اس کے اندر اس کے اوپر ساری گفتگو کی ہے، ساری چیز رکھی ہے، ملک کی سلامتی کے جو خطرات ہیں اس کے اوپر گفتگو کی ہے، اور یہی چیز وہاں پہ شیئر کرنے کی بات ہے. نہیں آئے یا آپ کو سیریسنس کا اندازہ ہو رہا ہے
کہ وہ وہاں گھر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جی خط جعلی ہے، لیکن جب خط کے اوپر بات کرنے کے لیے، دکھانے کے لیے ان سے بلاتے ہیں تو وہ غائب ہو جاتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ تھی، اس میں جو عسکری جو لوگ تھے ان کی کیا اس پہ ریمارکس؟ مجھے نہیں پتا، میں نیشنل سیکیورٹی کا میٹنگ میں تھا نہیں، لیکن ان کی وہ دیکھیں جی ڈی اے میں جیسے باضمیر دوست جو ہیں، جو شروع سے ہمارے ساتھ چل رہے تھے، آج بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور انہوں نے یقین دلایا ہے کہ وہ آئندہ بھی انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کی قیادت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ MKM اور پیپلز پارٹی کے ووٹرز کا نقصان اور پیپلز پارٹی کا فائدہ ہوگا، جبکہ لکھ کر دے سکتا ہوں کہ یہ قلیل ہوگا MKM اور پیپلز پارٹی کا اتحاد۔ MKM نے جو فیصلہ کیا، سمجھتا ہوں کہ MKM کے ووٹرز اس پر ناراض ہیں۔ قوم اس وقت غصے میں ہے اور وزیر اعظم کے ساتھ ہے، گورنر سندھ عمران اسماعیل نے یہ بھی کہا، جبکہ انہوں نے اس موقع پر ذکر کیا ان لوگوں کا جو سندھ ہاؤس میں موجود تھے کہ ضمیر فروش اپنے گھر والوں کو کیا منہ دکھائیں گے۔ انہوں نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ میں نہیں دیکھتا کہ یہ لوگ کیسے ملک کو بچاتے ہیں، کیا مولانا فضل الرحمان، نواز شریف اور زرداری پاکستان کو بچائیں گے؟ اس وقت آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا قوم سے خطاب ریکارڈ کیا جا رہا ہے، کسی بھی وقت نشر کیا جائے گا، لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ وزیر اعظم کا خطاب براہ راست نشر ہوگا۔ وزیر اعظم کا خطاب آج شام 7:15 پر لائیو نشر کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔